वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आज क्योंकि हमारे प्रोग्राम का आखिरी दिन होता है तो पूरे हफ्ते का जो है वो हमने खुलासा करना है कि इस हफ्ते में जो है वो क्या क्या हुआ। तो जाहिर है बड़ा एक अनफॉर्चुनेट सानिया, कोयटा का जो सानिया हुआ उस पर बात करेंगे प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में, जिसमें हुकूमत का रिस्पॉन्स, ऑपोजिशन की तनकीद और कुछ साजिशी अनासर जो हैं उनका रोल डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ डिस्कस होगा जो सियासी मंजरनामा क्या बन रहा है, पीडीएम का फ्यूचर क्या है, बिलखसूस जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब का जो विज़िट है, यूके का विज़िट है, जिसमें कहा जा रहा है वो बहुत अहम पैगामात जो हैं वो लेकर गए नवाज शरीफ साहब के लिए। तो उसके तनाजुर में पीडीएम का क्या फ्यूचर होगा, होने क्या जा रहा है। और आखिर में एक बड़ा जो एक कंट्रोवर्शियल इंटरव्यू है जो ब्रॉडशीट के यूके के जो सीईओ हैं मूसवी साहब, उनका, जिसमें उन्होंने नैब पर बहुत ज़्यादा तनकीद की है, नैब को बहुत जो है वो तनकीद का निशाना बनाया। और उन्होंने कहा कि मैं तो काम करना चाहता था लेकिन नैब जो है नहीं चाहती थी कि एसेट्स जो हैं वो लोगों के डिस्कवर हों। और फिर वही चीज़ जो माजी में देखने में आई कि जहां पॉलिटिकल इंटरेस्ट होते थे, मुशर्रफ गवर्नमेंट पे भी उन्होंने बहुत सारे सवालात उठाए हैं, और नैब का जो सारा तर्ज अमल है कि नैब किस तरह काम कर रही है, तो उस पर भी उन्होंने बहुत ज़्यादा जो हैं वो एतराज़ात और सवालात उठाए हैं। तो बड़ा हमारा लंबा चौड़ा एजेंडा है। मेहमानों का जो है वो आपसे इंट्रोडक्शन कराती हूँ, एंड आई विल गेट राइट टू इट। सीनियर जर्नलिस्ट सलीम बुखारी साहब हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं, साथ ही साथ ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, डिफेंस एनालिस्ट तो हैं ही हैं, साथ इनका जो है वो नैब में भी एक्सपीरियंस है, उस पर भी इनसे जो है वो बात करेंगे। और हमारे साथ अवैस तौहीद साहब भी जो हैं वो मौजूद होंगे, बल्कि ज्वाइन कर लिया, अवैस तौहीद साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। अच्छा बुखारी साहब, मैं आपसे जो है वो गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। बड़ा अनफॉर्चुनेट जो है वो सानिया था क्वेटा का, और इसके मतलब जो उसके जिस किस्म के वहाँ से विजुअल्स आ रहे हैं, बड़े दिल दहला देने वाले विजुअल्स जो हैं वो हमने देखे वहाँ पे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली प्लीज़ डोंट गेट मी रॉन्ग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, इन दोनों ने ये चीज़ें इसी तरह में जो है वो फेस की हैं। गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स आप किस तरह रेट करते हैं? आप क्या समझते हैं, गवर्नमेंट इसको बेहतर हैंडल कर सकती थी, या हुकूमत का जो डिलेड रिस्पॉन्स है उसकी वजह से जो अपोजिशन है और कुछ साजिशी अनासर हैं उन्होंने इस सिचुएशन पर कैपिटलाइज किया और मामलात मजीद ख़राब हुए? किस तरह देख रहे हैं आप? बहुत शुक्रिया मारिया आपका, आपने मुझे मौका दिया अपने प्रोग्राम में। आपने समिंग अप में खुद ही जो है वो सब कुछ कह दिया है। मैं कोशिश करूंगा उसको ज़रा थोड़ा मुख्तलिफ तरीके से कहने का। ये अपोजिशन का जो भी रोल रहा है इस पूरे सानहे में, जिस तरीके से भी वो भी डिलेड रिस्पॉन्स था, वो कौन सा को पहले दिन चले गए थे, एक दिन पहले अगर वो गए प्राइम मिनिस्टर साहब से, तो कोई ख़ास कमाल नहीं किया उन्होंने। और जिस तरह की गुफ्तगू उन्होंने वहाँ की, वो मौका फराहम किया खुद हुकूमत ने बिकॉज ऑफ इट्स डिलेड रिस्पॉन्स। इसमें कोई शुबा नहीं है कि अगर प्राइम मिनिस्टर जो है वो अगर पहले दिन नहीं, दूसरे दिन नहीं, तीसरे दिन नहीं, चौथे दिन भी पहुंच जाते तो अपोजिशन के लिए कोई स्पेस नहीं थी। ये स्पेस खुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने फैसले की ताखीर और हुकूमत की जो हिकमत अमली है उसकी वजह से अपोजिशन को मिली, और वो खेले खुल के। ये हमेशा होता है, जब भी हुकूमत स्पेस देगी, अपोजिशन का काम है उसको प्ले अप करना, और यही उन्होंने किया। उनकी जिम्मेदारी क्या है, खुद वो इसी किस्म की नौयत के इससे ज़्यादा खौफनाक सानेहात जो हैं हज़ारा कम्युनिटी के बारे में वो हैंडल कर चुके हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, चाहे वो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। पहले सानेहात में हमने देखा कि बहुत थोड़ी सी ताख़ीर के साथ ही वहाँ प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी भी पहुँच गए थे, वहाँ प्राइम मिनिस्टर राजा परवेज़ अशरफ भी पहुँच गए थे। और आपको याद होगा एक साने के बाद तो जो हमारे आर्मी चीफ हैं जनरल बाजवा साहब, वो भी पहुँच गए थे वहाँ। तो इस पस मंज़र को सामने रखते हुए प्राइम मिनिस्टर को इतनी ताख़ीर नहीं करनी चाहिए थी। और फिर जिस चीज़ ने ज़्यादा ख़राबी पैदा की मारिया, वो थी कि जिन वज़ीरों को, मशीरों को वहाँ भेजा गया, उन्होंने जाके जिस किस्म की लूज गुफ्तगू की, जिस तरह की इर्रेलेवेंट गुफ्तगू की, उसने मामलात को और ख़राब किया। जो जुल्फ़ी बुखारी साहब का कोट चल रहा है कि उन्होंने कहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर आ जाते हैं तो बदले में आप क्या देंगे। ज़रा मारिया आप तसव्वुर कीजिए इस गुफ्तगू का कि वो लोग जो लाशें सामने रख के बैठे हों, उनसे अगर आप बदला पूछ रहे हों कि प्राइम मिनिस्टर आएगा तो आप बदले में क्या देंगे। या फिर इसी तरह से अली ज़ैदी साहब का इनिशियल रिस्पॉन्स जो था, बाद में तो उन्होंने खैर मुआहिदा कर लिया उनसे। इसी तरह से इससे पहले शेख रशीद साहब गए थे वहाँ पर, तो किसी को भी ये इदराक ही नहीं था कि इस खौफनाक सूरत हाल को हैंडल कैसे करना है
کیا یہ صحیح وقت ہے کہ اس میں سے پولیٹیکل مائلیج حاصل کی جائے؟ اس کی وجہ سے سارا کچھ گڑبڑ ہو گیا اور بالآخر جب عمران خان صاحب گئے وہ گیا نہ گیا ایک برابر ہو گیا ہمارے لیے، اس لیے کہ جو امیجز آ رہے تھے جیسا کہ آپ نے خود کہا وہ سارے کے سارے بہت روح فرسا تھے، اور اس سے جو میسج اکراس دا ورلڈ گیا ہوگا جہاں یہ امیجز گئے ہوں گے پاکستان کی حکومت کے بارے میں، پاکستان کے حالات کے بارے میں، وہ آپ کے سامنے ہے منظر صاحب مسئلہ۔ جی میں ذرا اویس صاحب کی جانب چلتی ہوں۔ اویس صاحب، جس طرح ابھی بات کی بخاری صاحب نے اور منسٹرز پہ جو ہے وہ تنقید کی، بالکل جو زلفی بخاری صاحب کا جو کلپ چل رہا ہے، پتہ نہیں اب ان کا جو ہے وہ لینگویج بیریئر، جس طرح پی ٹی آئی کہہ رہی ہے جی ان کا لینگویج بیریئر ہے، اس کو اس طرح پریزنٹ کیا جا رہا ہے، وہ تھا یا واقعی سچویشن کا؟ زیادہ تو یہ لگتا ہے کہ شاید سچویشن ہینڈل کرنے کے لیے he couldn't handle the situation properly، ان کی اس طرح کا ایکسپیرینس ہی نہیں ہے اور بھیجنا ان کو شاید غلط فیصلہ تھا۔ بٹ جس طرح مرضی علی زیدی صاحب کا اگر دیکھیں، ایک رول مجھے تو کم از کم پازیٹیو لگا، اینڈ میں اگر چیزیں کسی نہج پہ پہنچی تو اس میں علی زیدی صاحب کا کردار ضرور تھا، لیکن جو جتنا ٹائم اس میں یہ لگتا رہا، جس میں یہ ڈیمانڈ آتی رہی کہ جی پرائم منسٹر صاحب آئیں، پرائم منسٹر صاحب آئیں، اس میں ساتھ ہی ساتھ جو وہاں پہ جو لوکل لیڈرشپ ہے، جو وہاں کی جو اہل تشیع لیڈرشپ ہے، 3-4 علماء حضرات، ان کے کردار کو آپ کیسا جو ہے وہ کریں گے؟ ان کو کس طرح آپ کہیں گے کہ کیا انہوں نے بھی جلتی پہ تیل کا کام کیا ہے، اور اس کے لیے کس کو رسپانسبل آپ ٹھہرائیں گے؟ اس میں بھی حکومت کا قصور ہے کہ ڈیلے ہو گیا؟ نہیں ماریا، دیکھیں اس پہ تو ظاہری بات ہے کہ بہت بات کی ہے کہ عمران خان صاحب کیوں نہیں گئے اور کیوں یہ شرط رکھی کہ آپ پہلے بیری کریں اور پھر بلیک میل کا ورڈ کیوں یوز کیا، اور زلفی بخاری صاحب نے کیا ان کا لینگویج کا بیریئر تھا جب وہ ثالثی کے لیے ایران کی لیڈرشپ اور سعودی عرب کی لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، تو اپنی جو اہل تشیع کمیونٹی ہے اس کے لیڈران کے ساتھ کیا بات کرتے ہوئے ان کا لینگویج کا بیریئر آ گیا۔ خیر بہت سوالیہ نشان ہے اس پہ، لیکن مجھے سب سے بڑی بات میرے لیے یہ ہے کہ یہ پہلا واقعہ تو ہوا نہیں ہے، یہ ثانیہ پہلا تو ہوا نہیں ہے۔ دیکھیں ماریا، آپ بھی کوئٹہ گئی ہوں گی، سلیم بخاری صاحب کا بھی ظاہری بات وہاں سے واسطہ رہا ہے، کمیونٹی کے لوگوں کو جانتے ہیں۔ میرے تو ہاتھ کے جو روکتے ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں 2 سال پہلے گیا تھا، اس سے پہلے بھی گیا ہوں، میں 2001 سے دیکھ رہا ہوں 9/11 کے بعد سے، جب سے یہاں پہ طالبان فارن ملیٹنٹس آئے تھے، ان کے لوکل کنیکشن بنے تھے، لشکر جنگی کہ جو اسپرنٹر گروپ تھا اس کے ایلیمنٹس ان کے ساتھ تعاون ملایا تھا، اس کے بعد سے تواتر کے ساتھ دیکھے تو کئی 100 اٹیک ہوئے ہیں، 90,000 کے قریب یہ لوگ باہر چلے گئے ہیں، کوئی انڈونیشیا ملیشیا کے کیمپ کے اندر ہے، کوئی آسٹریلیا جاتے ہوئے سمندر کے اندر پیسیفک اوشن کے اندر پوری کشتی ڈوب گئی، پھر وہاں سے لاشیں اسی کمیونٹی کے آئے۔ دیکھیں یہ ہزارہ برادری جو ہے، چاہے بامیان میں بیٹھی ہو چاہے وہ کوئٹہ میں بیٹھی ہو، یہ تو ہمارے سوچنے کی بات ہے کہ یہاں پہ کوئٹہ میں ہزارہ ٹاؤن یا علمدار روڈ پہ یہ جو کمیونٹی بیٹھی ہے اس کو ہم سیکیورٹی پرووائڈ کرنے میں اب تک ناکام کیوں ہیں؟ کیوں ایسی بات ہے کہ کسی کو فیکٹ کی بنیاد پہ یا کسی کے فیچرز کی بنیاد پہ جو سافٹ ٹارگیٹ ہے ان کو بنایا جا رہا ہے؟ ہزارہ کمیونٹی میں جانتا ہوں، میں اپنے اسکول کالج کے زمانے سے جانتا ہوں ماریا، امن پسند لوگ ہیں، لبرل پروگریسو لوگ ہیں، لیکن جو آپ نے بات کی ہے جو ریلیجس کمیونٹی، جو ریلیجس جو ایلیمنٹ ہے، وہ ظاہری بات ہے کہ ہر افسانے کے بعد، ہر واقعے کے بعد جب ان کے ورثہ کو اور ان کے لواحقین کو یہ موقع نہ ہو کہ ان کی کوئی داد رسی کے لیے آئے اور ان کو اپنے میتیں لے کے برفانی ہوا کے اندر روڈ پر بیٹھنا پڑے، تو وہ جو ریلیجس ایلیمنٹس ہیں جن کی آپ بات کر رہی ہیں، اور میں آپ سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ وہ اس کو ایکسپلوئٹ کرتے ہیں، چاہے دوسری برادری کے ہوں چاہے وہ اہل تشیع برادری کے اندر ہو، اور وہ اس کمیونٹی کو، جو میری ان سے بات ہوتی ہے، وہ اس کمیونٹی کو کہیں نہ کہیں ایکسٹریمزم کی طرف لے کے جائیں گے جو ان کا خاصا نہیں ہے۔ میں سمجھتا یہ ہوں کہ ہماری سیکورٹی فورسز کو ان سلیپر سیلز جو اس وقت ایکٹیو نظر آ رہے ہیں کہیں، جو دشمن فورسز، جو بھی ہمارے ملک کے دشمن فورسز ہیں، ان کا کہیں نہ کہیں بالکل ہاتھ ہوگا، لیکن ہمیں اپنے ایلیمنٹس کو بھی دیکھنا ہے کہ جنہوں نے امن کو جو ہے وہ شیٹر کرتے ہیں، پیس کو، اور اس کمیونٹی پہ بار بار یہ سانحہ گزرتا ہے، تو یہ ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے، حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، حکمرانوں کی ذمہ داری ہے، اور ہمارے سیکورٹی فورسز کی ذمہ داری ہے، اس میں ہم ناکام رہے۔ بالکل بخاری صاحب کوئکلی ایڈ کر لیں، میں ذرا بریگیڈیئر صاحب کی طرف بھی جاؤں گی۔ جی میں نے صرف ایک جملہ اس میں ایڈ کرنا ہے۔
میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے واقعے کے جو بھی ذمہ دار ہیں وہ تو ہیں، خوفناک بات ہے، لیکن جن لوگوں نے اس کو سیکٹیرین کلر دینے کی کوشش کی ہے بائی ہولڈنگ ڈیمانسٹریشن ان ڈفرنٹ سٹیز، وہ بھی برابر کے مجرم ہیں، اس لیے کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ تھا، اس کو سیکٹیرین ڈیوائیڈ کی طرف لے کے جانا میرے خیال سے یہ بھی ایک قومی جرم کے برابر ہے کہ آپ نے قوم کے خلاف یہ جرم کیا ہے، میں ذمہ داری سے یہ کہہ رہا ہوں۔ بے شک۔ برگیڈیئر صاحب، بخاری صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوں کہ جس طرح بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ سیکٹیرین ڈیوائیڈ جو زیادہ ایک خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، سیکٹیرین جو رنگ دینے کی اس کو کوشش کی ہے، دوز پیپل آر آلسو ایکولی رسپانسبل۔ اب میں بڑی وثوق سے کہہ سکتی ہوں، اور جتنا میں جانتی ہوں علی زیدی صاحب کو، بہت سالوں سے ان کے ساتھ تعلق ہے، مجھے نہیں لگتا، کیونکہ انہوں نے ایک ٹیلی ویژن ٹاک شو میں، متعدد ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں انہوں نے یہ بات کی کہ ہم آگے جو ہے یہ جو سچویشن جس طرح بنائی جا رہی ہے اس طرح کی نہیں ہے، اور لگتا یہ ہے کہ وہ اب اپنے جو سچویشن وہاں پہ ٹرانسپائر کی، جو لوگ وہاں پہ ملوث تھے، جس طرح سیکٹیرین ایک ڈیوائیڈ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، وہ اس پہ کچھ بولیں گے، شاید آنے والے دنوں میں وہ اس پہ کچھ بولیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو ان ایلیمنٹس کو ایکسپوز کرنا چاہیے، یا پھر یہ ہے کہ ایک واقعہ ختم ہو گیا تو اس سے آگے جو ہے وہ چلا جائے؟ میں تو سمجھتی ہوں ایکسپوز ہونا بہت ضروری ہے تاکہ آگے جا کے کوئی یہ رنگ دینے کی کوشش نہ کرے اور کر نہ سکے۔ ڈاکٹر ماریہ دیکھیں، جس نے بھی اس وقت سیکٹری رنگ دیا ہے، دے مسٹ بی ایکسپوزڈ اینڈ ایکسپوزڈ امیڈیٹلی، اس لیے کہ اگر آج نہیں کریں گے تو کل وہ اس سے زیادہ سچویشن کریٹ کریں گے، اور پرٹیکولرلی بلوچستان کی۔ ہم بلوچستان کا اس وقت بہت سینسٹیو ایشو مسٹ انڈرسٹینڈ اینڈ ریئلائز، اس لیے کہ تمام قوتیں، آئی وڈ گو اینڈ ٹاک اباؤٹ رائٹ فرام امریکہ، انڈیا اینڈ اسرائیل، ایوری باڈی دے آر دیئر، بلوچستان ریسٹ ہو۔ بلوچستان کی جو لبریشن موومنٹس ہیں، جو کہ 1-2% ہے صرف، ان کو سپورٹ کیا جائے، اور اس کے بعد سی پیک کو کسی طریقے سے بھی یہ جو بلوچستان کا حالات خراب کر کے اس کو ڈیلے کیا جائے، یہ ان کا ڈیزائن ہے۔ اس کے ساتھ آپ کی اپوزیشن جماعتوں نے بہت جو ہے غلط رنگ لیا اور پلے کیا، جس میں آپ یہ دیکھیں کہ جس طریقے سے وہاں پر اس کو ڈیلے کیا گیا، پرائم منسٹر کو میں اسٹل فیل کہ امیڈیٹلی نیکسٹ ڈے ہی شوڈ ہیو گون without thinking anything, seeing the situation, sensitive situation of Balochistan، وہ جاتے سچویشن کو ڈیفیوز کرتے، بریل ہوتا، اس کے بعد آپ امیڈیٹلی دیکھتے کہ کون انوالو ہے، چاہے وہ اپوزیشن کے ہوں، اچکزئی اینڈ کمپنی ہو، یا مولانا فضل الرحمان اینڈ کمپنی ہو، یا جو بھی ہو، کسی کو بھی ان کو ایکسپوز کر کے، اینڈ دین دی گورنمنٹ شوڈ ٹیک اپ پیونیٹیو ایکشن آلسو۔ اور اس کے ساتھ 6-7 دن جو آپ کے ملک میں جو حال رہا، کراچی میں اور دوسرے شہروں میں جو تمام ہائی ویز بلاک ہو گئے، بلاک ہو گئے، اٹ کاز ٹرمینڈس لاس، جو لوگوں کے بھی ڈیلے، ہر چیز کو ہوا۔ تو آئی تھنک اس کا یہ بہتر تھا کہ اسی دن پرائم منسٹر جاتے، اور سینگ کہ کراچی کوئٹہ کے حالات، اس کے لیے آئی فیل کہ اس کو ہم بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کر لیتے اور یہ پرابلم ختم ہو جاتی۔ ٹھیک ہے، بخاری صاحب کی طرف جاتی ہوں۔ بخاری صاحب، اب جو گورنمنٹ کا رسپانس تھا اس پہ تو ہم نے بات کر لی، لیکن آبویسلی ایک انٹرنل ایشو ہے، اور ساتھ ساتھ اس کی ایک ایکسٹرنل جو ہے وہ ایک ایکسٹرنل پرابلم بھی ہے، جس طرح دنیا بھر کی کہا جاتا ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ وہاں پہ اپنا کردار ادا کر رہی ہیں، وہاں پہ منفی کردار جو ہے وہ ادا کر رہی ہیں۔ ایسے میں جو حالیہ دنوں میں ڈوسیئر گیا حکومت پاکستان کی جانب سے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو جو ڈیزائرڈ جو ریزلٹس ہیں یا ان کو جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ پوری ہو پائیں گی، گیون دا سچویشن کہ اس وقت پاکستان معاشی طور پہ اسٹرانگ نہیں ہے، لیکن آپ کو انٹرنیشنل کمیونٹی کے ڈبل سٹینڈرڈز بھی نظر آتے ہیں، جہاں ہم یہاں پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ انڈیا ٹیررزم میں فنڈنگ کر رہا ہے ان عناصر کی جو پاکستان میں جو ہے وہ اس وقت سرگرم ہے، نہ ایف اے ٹی ایف کی کوئی بات آتی ہے، نہ ہی ان کو کوئی جو ہے اس پہ کوئی کال آؤٹ کرتا ہے۔ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ایکسپیکٹیشنز لگانی چاہیے اس ڈوسیئر سے ہمیں؟ میرا خیال سے یہ بہت ہی صحیح سمت میں آپ نے اشارہ کیا ہے۔ ہمارا ڈائلیما یہ ہے کہ ہم کسی بھی ایک واقعے سے یعنی متاثر ہونے کے بعد فوری طور پہ ریئیکٹ کر کے ڈوسیئرز بھیج دیتے ہیں۔ یہ چوتھی مرتبہ ہے کہ ڈوسیئرز گئے ہیں۔ اگر آپ کہیں تو میں آپ کو ریکال کر دیتا ہوں، جب کشمیر کا انیکسیشن کیا بھارت نے، تب بھی ہم نے 5 کیپٹل جو ہیں ورلڈ کے ان کو ڈوسیئرز بھیجے تھے، یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کو، پریزیڈنٹ کو بھیجا تھا، لیکن اس کے بعد پھر ہم آرام سے بیٹھ جاتے ہیں جیسے ہم نے کوئی کتاب لکھ دی،
کہ جیسے ہم نے کوئی کتاب لکھی ہے بس ٹھیک ہے اب لوگوں کا کام ہے اس کو پڑھیں, اس کا فالو اپ ہمارے ہاں کوئی نہیں ہے. کشمیر کا اتنا بڑا سانحہ ہو گیا, آپ مجھے بتائیے ڈپلومیٹک لیول پر ہم نے کون سا آفینسو لانچ کیا, کتنے کیپٹلز میں ہم گئے ورلڈ کے امپورٹنٹ کیپٹلز میں جہاں جا کے ہم نے کشمیر کی کاز کی بات کی ہو. یونائٹڈ نیشن میں ایک تقریر کر دینا اور ایک شاہ محمود قریشی صاحب کا ملتان میں جو وہ ڈونیشن وصول کرتے ہوئے ایک بیان دے دینا کافی نہیں ہے. جناب ہم کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کشمیر کمیٹی کے اوپر بڑے مال کھائے, بڑے فنڈنگ کیے, بڑے دورے کیے. بھائی صاحب یہ آپ مجھے بتائیں, اب تو کشمیر کمیٹی بہت سیف ہاتھوں میں ہونی چاہیے نا. فخر امام صاحب نے اور شہریار افریدی نے کون سے تیر مارے ہیں جناب اس حوالے سے. تو ہمارا سب سے بڑا ڈیلیما یہ ہے کہ ہم فوری طور پہ ریئیکٹ کرتے ہیں اور ایسے لگتا ہے کہ بس اب قیامت ڈھا دیں گے ہم, اور اس کے بعد ہم آرام سے بیٹھ جاتے ہیں. OIC میں سشما سوراج کو لا کے بٹھا دیا سعودی عرب نے, جناب کیا کیا ہم نے اس کے اوپر, کیا کام تھا وہاں ہندوستان کی فورن منسٹر کا بیٹھنے کا. کسی نے کوئی لفظ دیا, ایک لفظ تو بولتے ہوئے ہماری جان جاتی ہے, جیسے کھا جائے گا ہمیں سعودی عربیہ پھاڑ کے. اور خدا کے واسطے اپنے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھیں, دیٹ از مور سپریم دین اینی تھنگ ایلس. تو یہ جو ڈوسیئر بھیجنا ہے اس کی فیٹ بھی وہی ہوگی جو پہلے بھیجے گئے ڈوسیئرز کی ہوئی, اس لیے کہ ہمارے ہاں فالو اپ کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ یس اس کا ایک بہت بڑا انٹرنیشنل آسپیکٹ ہے جس کی طرف بریگیڈیئر صاحب نے اشارہ بھی کیا, اور وہ ہے سی پیک. سی پیک کے مرول اٹھ رہے ہیں, چاہے وہ ہندوستان ہے, چاہے وہ اسرائیل ہے, چاہے وہ یعنی امریکہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہمارے مسلم بھائی جو مسلم ممالک ہیں ان کے بھی پیٹ میں بہت مروڑ ہے. تو یہ سی پیک جو ہے اس کے لیے بہت ساری انٹرنیشنل یعنی کنٹریز جو ہیں وہ انہوں نے ہاتھ جوڑ لیے ہیں. یہ ہندوستان کا جہاں تک تعلق ہے وہاں تو اجیت دوول صاحب جو ہیں ان کی سرکردگی میں ایک باقاعدہ سیل کریٹ کیا گیا ہے جس کا ٹائٹل ہے ڈسٹروائے سی پیک, اور $1 بلین کی فنڈنگ ہے اس کی. جناب یہ ساری ریکارڈ کی باتیں ہیں, یہ کوئی میں افسانہ نہیں سنا رہا ہوں آپ کو. اور اس کے سلسلے میں اگر آپ دیکھیں تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کلبھوشن یہاں کیا کرنے آئے تھے. یہ سارا کچھ ہمارے سامنے ہے, لیکن اس کے آگے ہمارا ایکشن کہاں ہے. یہ انفارمیشن از دیئر, اتھینٹک انفارمیشن از دیئر, بٹ دیر از نو ایکشن. ٹھیک, تو ہماری ایجنسیز جو ہیں وہ دنیا کی مانی ہوئی ایجنسیز ہیں. وائی دا ہیل کانٹ وی ریچ آؤٹ ٹو دیم. ویسے اب آپ کا پوائنٹ آف ویوز پہ لینا چاہوں گی, ایکشن مسنگ ہے, فالو اپ مسنگ ہے, یا پھر جو اس وقت انٹرنیشنل ریالٹیز ہیں ویزاوی انڈیا اینڈ پاکستان, جہاں شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی کہا کہ جی ریالٹی ہے کہ جو ان کا اشارہ تھا کہ جی انڈیا بہت بڑی منڈی ہے, آپ کس طرح کمپیٹ کریں گے وغیرہ وغیرہ, کہ آپ دیکھیں کہ کیا ریالٹیز کیا ہیں. کیا آپ کیا سمجھتے ہیں ان ڈوسیئرز پہ ان ایکشن کی کیا وجہ ہے؟ ہمارے دیکھیے ڈوسیئرز کی ایک ظاہری بات ہے کہ ایک اپنی امپورٹنس ہے ڈپلومیٹک ورلڈ کے اندر, اور اس پہ ایکشن ہو نہ ہو یہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن اس پہ ہم بات کریں گے. لیکن ڈوسیئرز کی امپورٹنس سے کوئی اس کی کو ڈینائی نہیں کر سکتا, اور بالکل بھیجنے چاہیے. اور چاہے وہ فائلوں میں ہو, چاہے وہ UN میں ہو, چاہے وہ برسلز میں ہو, چاہے وہ جنیوا میں ہو, بالکل ہونے چاہیے ڈوسیئر. دیکھیے اس میں تو دو رائے نہیں ہے کہ بلوچستان کے اندر انڈین انوالومنٹ نہیں ہے, یا انڈین کی لا اور NDS کا ایک نیکسس جو ماضی کے اندر رہا. اور پھر اکراس دا بارڈر بہت سارے اشارے بھی ہوئے کہ ایران میں ہمارے جو ملیٹنٹس ہیں, انسرجنٹس ہیں, انہوں نے کہیں نہ کہیں شیلٹر لی ہوئی ہے بارڈرنگ ٹاؤن کے اندر. اور ہم نے دیکھا کہ 5 بڑے ٹیرر اٹیکس ہوئے بلوچستان کے اندر, جس میں ایک ٹیرر اٹیک کے اندر 14 ہمارے FCC کے جو اہلکار ہیں وہ شہید ہوئے. اسی جیمنی اور ہمارا یہ پوری جو پٹی ہے, اور یہی ہے جہاں پہ بچے کچے جو انسرجنٹس ہیں وہ بھی یہاں پر ہیں. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہاں پہ انوالومنٹ ہے. اور ہر ملک کی فالٹ لائنز ہوتی ہیں ہمارے یہاں, جس طرح انڈیا کی ہیں بہت ساری فالٹ لائنز ہیں, آسام ہے, کشمیر ہے. لحاظ سے اگر دیکھیں تو کوئی 239 ایسی فالٹ لائنز ہوگی. ہماری بھی فالٹ لائنز ہیں. ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہماری فالٹ لائنز کو ہم ایکسپوز نہ کریں, ہم ایکسپلوئٹ نہ کرنے دیں ملک دشمن عناصر کو. وہ تو ہوئیں گے. اور ظاہری بات ہے جب افغان پیس پروسیس اپنے کروشل فیز کے اندر ہے, ایران کے ساتھ آپ فینسنگ 959 اسکوائر کلومیٹر پہ لگا رہے ہیں, افغانستان کے پورس بارڈر کے اندر آپ فینسنگ لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ماضی کی غلطیاں ہماری ہیں, ہم نے جہادیوں کو پالا بھی ہے, اور so on and so forth, and we can debate all night long. But اس وقت جو اسٹیکس ہیں ہماری ریاست پہ بہت ہائی ہے. جب تک آپ اپنی فالٹ لائنز کو
सेफ गार्ड नहीं करेंगे, जब तक दुश्मन ममालिक को वो एक्सप्लॉइट नहीं करने देंगे, उस हद तक हम सेफ होंगे। और उसके लिए कई टियर्स में काम होना है, डिप्लोमेटिक टियर पे होना है, लॉ एनफोर्समेंट का अपना रोल है, गवर्नेंस का अपना रोल है। अब मुझे आप देखिए ना कि कोल माइन पे आप मिसाल ले लीजिए, मैं 2 जुमले कहूंगा। आप मुझे बताइए कि कोल माइन के अंदर कोई वजीर, कोई मुशीर 4 घंटे काम करके तो दिखा देना। हम कमाल साहब से रिक्वेस्ट है, इसी बहाने से, इसी इंसिडेंट के सदके जो है आप लेबर लॉज वहां पे इम्प्लीमेंट कर दें कि भाई ये अगर इलीगल इमिग्रेंट्स वहां पे काम कर रहे हैं तो किसकी बुनियाद पे कर रहे हैं। वहां पर लेबर लॉज इम्प्लीमेंट है नहीं है। इनकी हाल तो देखें, जिनको ना मगरिब की अजान का पता हो, ना रात का पता हो, ना सुबह का पता हो। मैं समझता हूँ 17,500 कोल माइनर्स इस जगह पे काम कर रहे हैं, मस्तूंग और इस पूरी जगह पे, और 3,500-4 हजार ये बेचारे हजारा के गरीब से गरीब तरीन। बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया वैसा। इफ यू अलाउ मी, मैंने क्विकली ब्रिगेडियर साहब का भी इस पे पॉइंट लेना, फिर मुझे एक ब्रेक भी लेनी है, ब्रेक की तरफ जाना है। ब्रिगेडियर साहब, आप इसको किस तरह देख रहे हैं, जो ये मामलात हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी पे हमारे जो हमारे मुल्क के अंदर, क्योंकि हम पे तो हमेशा दहशतगर्दी का टैग लगता है, हम इस वक्त दहशतगर्दी के विक्टिम कितने सालों से बनते आ भी रहे हैं। आप मुझे ये बताइए किस तरह जो है ये बावर कराया जाए, क्या ये डॉसियर्स इनफ है या सिर्फ बना देना इन डॉसियर्स को इनफ है? इज दैट इनफ? डॉक्टर मारिया, बात ये है कि हमारी एवरी एफर्ट इज ऑन इवेंट बेस्ड। आज ये इंसिडेंट हुआ है, टुमारो वी विल फॉरगेट। सेम इज हैपनिंग विद कश्मीर। कश्मीर में देखें, जो भी व्हाटएवर हैज हैपेंड, व्हाट वी हैव डन, प्राइम मिनिस्टर की स्पीच एक्सीलेंट, नो डाउट। वेयर इज द फॉलो अप, जैसे बुखारी साहब बात करें, आपके फॉरेन मिनिस्टर ने कितने विजिट किए हैं, जो 15 मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशंस के, जिसमें 5 परमानेंट और 10 नॉन परमानेंट, डिड यू विजिट? आपने वहां जाके, उसके बाद आपकी फॉरेन कश्मीर कमेटी कहाँ गई, कितनी दफा बाहर गई? आपने पार्लियामेंटेरियन जो कि द वॉइस ऑफ पाकिस्तान, पीपल ऑफ पाकिस्तान है, वो सेनेट की और नेशनल असेंबली के कितने विद गुड कम्युनिकेशन स्किल्स के जो आपके मेंबर्स पार्लियामेंट, क्या उनको हमने वहां भेजा? आपके एम्बेसी ने क्या किया? एंड देन व्हाई दे आर नॉट लिसनिंग? आपके सामने है EU डिसइंफो लैब ने सारा एक बता दिया कि जिसकी वजह से वो दे डोंट बाय आवर आइडिया, हमारी वो सुनते नहीं, कि उन्होंने इतना ज्यादा उनको कन्विंस किया हुआ है। एंड वी हैव टू डू अ लॉट ऑफ वर्क। इसलिए हमें उनको रीच आउट करना है, हमें उनको बताना है कश्मीर की आवाज पाकिस्तान है। कश्मीरी अपने जितने लोग शहीद होते हैं पाकिस्तान में, कता कलामी की माफी, दिस इज नॉट ओनली अबाउट कश्मीर। जब डॉसियर्स की बात होती है, जो ISPR DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें तो बताया फलाना यहाँ से पकड़ा गया, ये हुआ वो हुआ। सो इट्स बियॉन्ड कश्मीर एज वेल। अब उसके बाद देखें, उसके बाद ये होता है कि जब ये अपने डोजर कितना बढ़ा दिया है इंडिया के बारे में, उसके बाद हमने क्या किया? क्या हमने यूनाइटेड नेशन पे वहां जाके इमरजेंसी सेशन कॉल करें ना, चाइना की हेल्प के साथ, कुछ तो करें ताकि डोजर देना, ये तो कुछ नहीं होगा। इसलिए दे हैव अ बिग प्लान फॉर चाइना एंड पाकिस्तान। पाकिस्तान इज एन इस्लामिक कंट्री, पाकिस्तान इज ए न्यूक्लियर कंट्री, एंड इफ वी बिकम इकोनॉमिकली प्रॉस्परस वी विल टेक डिसीजन इन आवर नेशनल इंटरेस्ट, एंड दैट इज व्हाट दे डोंट वांट। दे वांट कि पाकिस्तान IMF वर्ल्ड बैंक की तरह रहे, उनकी मर्जी के फैसले करे, और हम किसी हालत में भी CPEC ना बनाए, और इंडिया इज बीइंग यूज्ड एज अ प्रॉक्सी कि किसी तरीके से इसको डिले करना है। ऑल फोर्सेस, दाइश, NDS, देन ऑफ कोर्स मोसाद एंड रॉ, दे आर ऑल टुगेदर, एंड दैट्स व्हाट इज हैपनिंग इन बलूचिस्तान। और ये एक इंसिडेंट हमने देख लिया, इस तरह के और हो चुके हैं, तो हमने आइडेंटिफाई किए हुए हैं। बट द प्रॉब्लम इज कि ऑपोजिशन इज अ बिग हर्डल। इसमें पूरी कौम को हाइब्रिड वॉर में यूनाइट होकर रहना है। We have to fight this menace as a nation. Brigadier साहब, at the expense of sound like the devil's advocate, but opposition hurdle हो सकती है, लेकिन हुकूमत वक्त का जो काम होता है वो होता है कि सिचुएशन को प्लेकेट करे। उनको बड़ा रोल जो है वो हुकूमत वक्त का होता है। वहाँ से भी हमें वो पहल नजर नहीं आती कि बुलाया जाए ऑपोजिशन को। यहाँ तो कश्मीर पे इजलास होते हैं तो प्राइम मिनिस्टर साहब बैठना जो है वो गवारा नहीं करते। तो यहाँ पे भी तो मसला है। आई थिंक गवर्नमेंट इटसेल्फ, उनके अंदर से भी जो है वो हर्डल्स, बिलखुसूस प्राइम मिनिस्टर साहब भी जो है वो हर्डल्स क्रिएट करते हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद 2 बहुत अहम मौजूआत हैं जिन पे गुफ्तगू करेंगे। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नैब आज फिर बहुत ज़्यादा जो है वो ख़बरों में है।
वंस अगेन फॉर नॉट द राइट रीजंस। आज यूके बेस्ड एक यूट्यूबर हैं इरफान हाशमी साहब, जिन्होंने CEO यूके ब्रॉडशीट जो मूसवी साहब हैं उनका इंटरव्यू किया है, जिसमें बहुत सारी बातें उन्होंने की हैं और उन्होंने नैब पे बहुत ज़्यादा तनकीद भी की है। तो बुखारी साहब, अगर आप मुझे अलाउ करें, मैं ज़रा अगर ब्रिगेडियर साहब से पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ, बिकॉज ब्रिगेडियर साहब ने उस टाइम में जो है वो सर्व भी किया है नैब में, और बहुत सारे उन्होंने जो सवालात उठाए, मैं उनसे ज़रा अगर उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ। ब्रिगेडियर साहब, क्या जिस तरह मूसवी साहब बात कर रहे हैं कि उस टाइम पर जिस वक्त इनको हायर किया गया, वो इलेक्शन से पहले का टाइम था, उसके बाद इलेक्शंस हो गए और वो सारे लोगों की लिस्ट जो 200 लोगों की लिस्ट थी उसको यक के बाद दीगरे अपनी मर्जी की बिना पे पिक एंड चूज की बिना पे ये होता रहा कि जी इसके खिलाफ होगा एक्शन, उसके खिलाफ नहीं होगा। यहाँ तक उन्होंने तो नाम भी लिया कि उन्होंने बात की कि जी एक बंदा जिसके अकाउंट्स हमने जर्सी में फ्रीज करवाए, यकीनन वो आफ्ताब शेरपाव साहब की तरफ जो है वो इशारा कर रहे थे, उनका नाम निकाल दिया गया उस लिस्ट से और फिर वो पाकिस्तान के जो है वो मिनिस्टर भी बन गए। क्या ये सब हो रहा था? क्या पिक एंड चूज हो रहा था उस वक्त? देखें, ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट है और आई विल ब्लेम नैब फॉर दिस। यू सी द पॉइंट इज कि अगर आप कहते हैं कि ऑटोनमस है और दे आर नॉट अंडर एनी मिनिस्ट्री हैं और दे आर डायरेक्टली वर्क इंडिपेंडेंटली, तो फिर दे हैव टू बी इंडिपेंडेंट। नैब, यकीन करें, इट्स अ वेरी गुड ऑर्गेनाइजेशन अगर इसको अच्छे तरीके से चलाया जाए। जब आप पिक एंड चूज की बात करते हैं और उसके बाद आपको नजर आता है कि आपने वहां पर किस तरीके से बता दीजिए कि ये छोड़ दें, इनके अकाउंट खत्म कर दें, तो इट रेज़ लॉट ऑफ क्वेश्चंस। अदरवाइज आपका मुल्क का एक अदारा जो इतना अच्छा काम कर रहा है, लोग उससे डरते भी, एक वाहिद अदारा जिसे लोग डरते हैं, बट देन इनको अपनी क्रेडिबिलिटी बनाने के लिए दे हैव टू बी वेरी केयरफुल। और जिस तरीके से अब ये कर रहे हैं ऐसे नहीं होना चाहिए। आप ना इन्होंने अपनी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, प्रोसिक्यूशन इनकी वीक होती है क्योंकि प्रोसिक्यूटर ये नए हैं, यंग हैं, वर्सेस नहीं। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, जो वो तो हम बात करते रहते हैं, जो कैटेगोरिकली उन्होंने जो बात की है, जो उन्होंने कहा जी पिक एंड चूज उस वक्त भी हो रहा था, और जनरल मुशर्रफ जब आए तो मैंने उनसे सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कहते हैं, मैंने पूछा एहतसाब का क्या बना, तो उन्होंने कहा कि जी वो सारे लोग इलेक्ट होकर पार्लियामेंट में आ गए हैं। और फिर आफ्ताब शेरपाव का भी उन्होंने जो है वो इशारा दिया, ये सब हो रहा था, ये सब पिक एंड चूज उस वक्त भी हो रहा था, जनरल मुशर्रफ के भी हाथ बंधे हुए थे। देखें, उस वक्त बात ये थी जब एनआरओ की बात आ रही थी और वो एक डिफरेंट सिचुएशन ही बन गई थी, तो उसमें बहुत लोगों को फेवर दी गई और सबसे बड़ा गड़बड़ी वहां से स्टार्ट हुई है। इट शुड हैव नेवर हैपेंड। ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है आपके पास, और खास तौर पे ब्रॉडशीट ने इतना ज्यादा काम कर लिया हुआ था और उस वक्त उनको कहना जी इनके केस छोड़ दें, आप नवाज शरीफ के जो केसेस थे वो खत्म कर दें, और आपको कितना बड़ा उसकी जगह पर जाना अदा करना पड़ा है, तो ये somebody should be held responsible for this। और अगर इस वक्त की हम प्रॉब्लम ये कि चेयरमैन नैब्स को हम पूछते नहीं है, ही इज आंसरेबल एटलीस्ट ऑफ पाकिस्तान कि आपने क्यों ऐसा किया, आपको किसने कहा, एंड व्हाई डू यू टेक अ स्टैंड। आप इतनी सीनियरिटी के बाद, रिटायर होने के बाद भी अगर आप स्टैंड नहीं ले सकते तो फिर आप कब स्टैंड लें? फिर आप कब स्टैंड लेंगे? बुखारी साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग बात उन्होंने की। उन्होंने कहा जी शरीफ, अब ऑब्वियसली ये तो अंग्रेजी में उनका इंटरव्यू था, मैं ट्रांसलेशन उसकी कर रही हूँ, कि जो शरीफ फैमिली जो शादियाने बजा रही है कि जो ब्रॉडशीट और नैब का केस था जिसमें नैब को सुबकी का सामना हुआ है, तो इससे उनके स्टांस की, शरीफ फैमिली के स्टांस की जो है वो एक तरह से विंडिकेशन हुई है। एग्जैक्ट उनके वर्ड से उन्होंने कहा जी शरीफ फैमिली फील्स दैट दे हैव बीन एक्सोनरेटेड। रियली? उनका ये कहना था जी शरीफ फैमिली ग्लोबली ओन्स प्लेंटी ऑफ वेल्थ और दे हैव टू डू प्लेंटी ऑफ एक्सप्लेनेशन ऑन द सोर्स ऑफ फंड्स। साथ ही साथ वो दावत भी दे रहे हैं कि जी इमरान खान साहब अगर आज भी कहें तो मैं आज भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए तैयार हूं। क्या समझते हैं सर, ये कि किस तरह आप इसको देख रहे हैं? क्या जाना चाहिए इस तरफ? क्या इसको आगे परस्यू करना चाहिए, या जैसे माजी में एहतसाब का हाल होता रहा वैसे ही होगा तो क्या फायदा? पहले भी जुर्माना दे रहे हैं हम। देखिए, पहली बात तो ये है कि इररिस्पेक्टिव ऑफ मूसवी साहब ने क्या कहा, पहले तो आप ये देख लीजिए कि नैब के बारे में आपके अपने मुल्क के अंदर आपकी आला तरीन अदालतें क्या कह रही हैं। आई एम रेफरिंग यू टू द स्टेटमेंट ऑफ द चीफ जस्टिस हु सेज द नैब इज ओनली फॉर पॉलिटिकल आर्म ट्विस्टिंग। ये मैंने नहीं कहा है, ये इस मुल्क की एपेक्स कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा है। दूसरी बात यह है कि आप किसी भी इंस्टीट्यूशन को जज करते हैं उसकी परफॉर्मेंस पर। परफॉर्मेंस ये है कि पनामा से उठने वाले तूफान से लेके और आज तक कोई एक केस अपने मेरिट पर नैब के बनाए हुए मुकदमे की तरह से डिसाइड नहीं हुआ। नवाज शरीफ को सजा हुई है तो अकामा रखने पर,
ان کیسز پر نہیں. آپ دیکھ لیجئے 3 سال تک 2 سال تک 2.5 سال تک لوگ جیلوں میں رہے. یہ احد چیمہ, فواد حسن فواد, خواجہ شاد رفیق, and name them, there are one too many people. ایک مقدمہ اب تک نیب کا نہیں. تو پرفارمنس کے اعتبار سے بھی تو آپ جج کریں گے نا کسی ادارے کو کہ یہ فیئر ہے یا انفیئر ہے. ایک دوسری بات یہ کہ ہمارے جو چیف ہیں اس کے نیب کے, وہ بہت ایکسپیرینس ہے بریگیڈیئر صاحب کا. ان کے دور میں اور نیب کا جو کانسٹیٹیوشن تھا اس میں تو کوئی خرابی نہیں ہے تو وہ ایک اچھی بات کے لیے, لیکن اس میں ہوتا کیا رہا ہے. اب ہمارے جو چیئرمین ہیں نیب کے, میں ان کو قرار دیتا ہوں بڑی ذمہ داری سے کہ وہ ون آئیڈ جیک ہیں جنہیں صرف ایک آنکھ سے دکھائی دیتا ہے, اور وہ ڈیوائیڈ واضح ہے کہ جو حکومت کے خلاف لوگ ہیں ان سے جیلیں بھر دیں, اور جو حکومت کی چھتری کے نیچے ہیں ان کے بارے میں سوچنا بھی گناہ ہے. یہ حکومت ٹوٹ جائے گی ان کا یہ کہنا ہے. یہ میں ہوا میں بات نہیں کر رہا ہوں. وہ مثال یہ دیکھیے, میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر کریڈیبلٹی اسٹیبلش نہیں کر پائے گی نیب, تو نیب ول فزل آؤٹ. یہی ہوا تھا سیف الرحمان کے اکاؤنٹیبلٹی کمیشن کا نا, وہ جو بھی انہوں نے بنایا تھا. یہی ہوا تھا اس سے پہلے جن لوگوں نے اس قسم کے اداروں کی سربراہی کی, وہی اب ہو رہا ہے. یہ جو سب سے بڑا تصاد ہے کہ آپ کو حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے وہ سارے لوگ جنہیں خود عمران خان صاحب پہلے چور اور ڈاکو کہتے تھے, کسی کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے, وہ سارے کے سارے اب ڈرائی کلین ہو گئے ہیں, اور صرف اپوزیشن کی ایسی تیسی پھیری جا رہی ہے. تو نیب کی کریڈیبلٹی کیسے بنے گی مجھے بتائیے. یہ تو ادارہ جو ہے یہ اپنے زوال کی طرف یعنی سفر جاری کیے ہوئے ہے, اور اب دنیا میں چونکہ انٹرنیشنل لیول پر بات ہونی شروع ہو گئی ہے, تو یہ ان کی تو گت بننے والی ہے اگر انہوں نے اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کیا تو. ٹھیک, یہ میں ذرا پوائنٹ آف ویو لے لوں اویس توحید صاحب سے بھی. اویس صاحب یہ بتائیے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں جو ابھی یہ آفر آئی ہے موسوی صاحب کی طرف سے, کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ جی اس پہ دے ہیو پلینٹی آف ایکسپلینیشن ٹو ڈو, جو شریف خاندان ہے, اور باقاعدہ کہا کہ خان صاحب بھی آکسفورڈ گریجویٹ ہے, میں بھی وہیں سے ہوں, اگر وہ مجھے کہیں گے تو میں اپنی سروسز واپس دینے کے لیے تیار ہوں. کیا آپ سمجھتے ہیں اس ملک میں احتساب کا عمل کبھی بھی منطقی انجام تک پہنچ سکے گا؟ اگر جنرل مشرف نہیں کر سکے, کین عمران خان ڈو اٹ؟ ہمارے دیکھیں ظاہری بات ہے کہ تو مطلب بڑی حیرت ہوتی ہے اگر کوئی کہے کہ اس احتساب کا نظام یا اس کا جو میکینزم ہے وہ کسی طاقتور کو انصاف کے کٹہرے میں لا سکتا ہے, تو بالکل نہیں لا سکتا. دیکھیے سب سے پہلے تو جنرل مشرف صاحب کا جو دور تھا, آپ دیکھیے 2002 کے اندر ریفرنڈم ہوا, ریگنگ ہوئی, خود انہوں نے مانگی بعد میں, اس کے بعد انہوں نے خود پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے اپنی حکومت کی وہ لیجٹمیسی دلوائی, بالکل دلوائی. پھر انہوں نے یہ نیب کا جو ڈنڈا ہے یہ ایک ہاتھ میں پکڑ کے پولیٹیکل رائیولز کو ہیراسمنٹ کی, بالکل کی. ان کا آپ دیکھیے کہ نون لیگ کو توڑوا دیا اس کے اندر. یہ جنرل مشرف صاحب جب 99 میں آئے تھے تو ان کے خلاف اتنی اپوزیشن نہیں تھی, یہ تو بات نہیں. اور ان سے پوچھئے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے جو ان کی صحت کے بارے میں اطلاعات آ رہی ہیں. لیکن یہ بتائیے جنرل مشرف صاحب کے ان کی حکومت میں کوئی ایسا ہے جو پوچھے کہ آفتاب شیرپاؤ صاحب کا نام کیوں لیا ہے, اور اس فرم کو ہائر کیا تھا, کتنے پیسے وہ ملک میں واپس لے کر آئے. اس وقت بھی تو یہی نعرہ تھا نا کہ ملک میں لے کر آئیں گے. اس وقت جیسے حکومت کا ہے کہ $200 بلین لے کر آ جائیں گے, ہم تو خوش ہو گئے, عوام تو خوش ہو گئی. لو بھائی $200 بلین, ماریا آپ بتاؤ $100 بلین اگر آ جائیں اس اکانومی میں تو ہر گھر کے اندر خوشحالی ہو جائے اور ہم فورن ڈیٹ سے بھی نجات حاصل کریں کسی طریقے سے. لیکن سب سے پہلے تو مشرف صاحب کی حکومت میں کوئی اکاؤنٹیبل ہے نہیں ہے. شوکت عزیز صاحب خود لندن میں بیٹھے ہیں تو ان سے بھی پوچھا جائے, آفتاب شیرپاؤ صاحب یہاں پر ہیں ان سے بھی پوچھا جائے. اور اس کے بعد یہ موسوی صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ جی اتنا ان کو ملین آف ڈالرز ہم پے بھی کریں, ایک کوڑی ہم نے حاصل بھی نہیں کی, اور ان کی چارج شیٹ پر ہم یقین کریں, اور پھر عمران خان صاحب کو یقین دلائیں کہ نہیں بھائی انہی کی فرم کو کریں گے, $200 بلین لا دیں گے. نہ. سب سے بڑی بات تو یہ ہے ہمارے یہاں کہ یہ جو نیب کا ادارہ ہے اور احتساب کا ڈنڈا ہے, اس کو صحیح ہونا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس وقت کی حکومت کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اپنی پرفارمنس میں زور دیں اور احتساب کا نعرہ سب پہ چلائیں, احتساب کا ڈنڈا سب پہ چلائیں, تاکہ سب لوگوں کو ایک اعتماد کی فضا تو ہو. ہماری ایسا کیسا ہے کہ میں اور اگر آپ ٹیکس نہ پے کریں تو ہمیں تو فوراً ہی ہمارے خلاف فائل ایک کھڑی ہو جائے گی. تو اتنے سارے لوگ, میرے اور آپ کے ٹیکس جو پیمنٹ ہے وہ بہت سارے وزراء اور بہت سارے ایم این اے اور بہت سارے پراڈوز اور جو
लैंड क्रूजर्स में घूमते हैं उनसे ज्यादा है। और मैं ये शर्तिया बात कर सकता हूँ, यानी कि 1995 से मैं टैक्स पे कर रहा हूँ, ये आप भी पे कर रही है जब से अर्न कर रही हैं, हमारे सैलरी पे कटता है। बुखारी साहब है और ब्रिगेडियर साहब से तो हम पूछ नहीं सकते कि नहीं करता, लेकिन कहने का मकसद ये है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वैसे आई हैव टू इंटरजेक्ट है, मुझे छोटी सी ब्रेक का जो है वो कहा जा रहा है, ब्रेक की तरफ जाते हैं और फिर ब्रिगेडियर साहब का पॉइंट ऑफ व्यू जरूर लूंगी। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और बुखारी साहब की तरफ जाऊंगी। बुखारी साहब, ब्रेक से पहले जो हम सेगमेंट डिस्कस कर रहे थे उसमें जो लुबे लुबाब है पॉलिटिकल एक्सपीडियंसीज के हवाले से जो है वो हम चीज़ें डिस्कस कर रहे थे। मुझे ये बताइए कि इसी से अगर जोड़ा जाए जो हालिया विजिट शाहिद खाकान अब्बासी का, जिस तनाजुर में हुआ, जिस हंगामी हालत में नाम शाम निकाला गया उनका और सारा जो भी था, वो आप उसको कैसे देख रहे हैं? और अब जो उनकी मीटिंग की बात की जा रही है, गो के वो कह रहे हैं कि कोविड के प्रोटोकॉल्स को मद्देनजर रखते हुए मैंने मीटिंग नहीं की, बट देन देयर आर सो मेनी वेज ऑफ मीटिंग। आप व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं, आप जूम पे बात करते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। आप क्या देख रहे हैं कि क्या सियासी मैदान में इस वक्त क्या होने जा रहा है? देखिए मारिया, थोड़ी सी फ्रैंक गुफ्तगू करनी पड़ेगी, डेयरिंग भी करनी पड़ेगी, तभी आपको इस सवाल का जवाब मिलेगा। देखिए नवाज शरीफ साहब मुल्क से कैसे गए, क्यों नहीं आ रहे, सारा सिस्टम हमारा कैसे बैठ गया, अदालतें भी चुप हैं, मतलब पंजाब गवर्नमेंट भी चुप है, जिसकी जिम्मेदारी थी कि उनको एक्सटेंशन देनी है कि नहीं देनी है। फिर वो जेल में जाके उनसे कौन मिले थे, वो किस किस रैंक के 4 ऑफिसर्स थे, ये सब कुछ अगर आप देखें तो आपको समझ आ जाता है कि देयर इज़ समथिंग विच इज़ नॉट विजिबल, हमें नज़र नहीं आ रहा है और वो कुछ ना कुछ हो रहा है। और यही वो सब कुछ जो है, यहाँ पर तो उनकी पार्टी के लोग हैरान रह गए जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब का नाम ECL से निकाला गया, वो हमारे सामने है। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हो रहा है। यही वजह है कि नवाज शरीफ साहब वहाँ बैठे आराम से पार्टी को लीड भी कर रहे हैं और सारी एक्टिविटी भी उनकी जो है वो पॉलिटिकल है। मैं समझता हूँ कि शायद खाकान अब्बासी को यकीनी तौर पे कुछ ना कुछ मैसेज दे के भेजा गया था वहाँ। वो पहले अमेरिका की यात्रा के लिए गए, चलिए वहाँ तो उन्होंने कहा कि मेरी बहन के या भाई या बहनोई जो है वो बीमार है, लेकिन अब लंदन में जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं वो सारी विजिबल हैं। वो नवाज शरीफ से मुलाकात का यानी इकरार करें या ना करें, लेकिन ये कभी हो नहीं सकता कि शायद खाकान अब्बासी लंदन में हो और कोरोना उनको ना किसी होटल में तंग करता है, ना किसी चाय के ढाबे पे बैठ के चाय पीने में तंग करता है। तो फिर शायद खाकान अब्बासी से मुलाकात में क्या कबाहत है। आप ये देखिए कि जब वो निकलते हैं घर से अस्पताल के लिए या कहीं भी जाने के लिए तो कितना क्राउड उनके साथ होता है, उनमें तो कोरोना नहीं होता उनको। तो ये मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि उनकी मीटिंग नहीं हुई है। मेरे ख्याल से मैसेजेस का सिलसिला जारी है फ्रॉम द पावर दैट बी। मुझे कोई बाक नहीं है ये सब कुछ कहने में। नतीजा क्या निकलता है वो मेरे ख्याल से देखने की बात है। प्रेशर मौजूद है इमरान खान साहब के ऊपर भी और जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है उसके ऊपर भी। जो PDM की कैंपेन चल रही है, ये कहा जाए अगर कि नहीं जनाब इससे तो कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, ये बेमानी बातें हैं। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब के जो स्पोक्स पर्सन है उनको सूट करती हैं, लेकिन रियलिटी से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। समथिंग इज हैपनिंग मारिया, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। इसका नतीजा क्या निकलेगा ये तो मैं प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, बट समथिंग इज इन द ऑफिंग, समथिंग इज कुकिंग अप, समथिंग इज इन द ऑफिंग। अब सोहिद साहब, खबरें तो ये भी आ रही हैं कि जो मैसेजेस दिए गए हैं उसमें ये कहा गया है कि जी आप रेड लाइन क्रॉस मत कीजिए, मरियम बीबी ना करें। साथ ही साथ ये भी बातें हो रही हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब और हमजा साहब जो हैं वो जल्द रिहा होने के उनके इम्कानात काफ़ी ब्राइट हैं। और फिर कहा जा रहा है मार्च अप्रैल में मरियम लंदन की उड़ान जो है वो भरेंगी। आप किस तरह देख रहे हैं इस वक्त? तो ऑब्वियसली वी आर सिटिंग इन द सिटी ऑफ कंस्पिरेसीज, तो हाउ डू यू सी दिस? हमारे देखिए जो हालिया दिनों के अंदर 2-3 माह के अंदर बिलखुसूस गुजरावाला के जलसे से जिस तरह एक टेम्परेचर जो है वो बढ़ा है और एक अदम इस्तेहकाम जो सियासी इस वक्त लपेट में लिया हुआ है। ठीक है, वफाकी वज़रा और मुशीरान इस बात पे शादियाने बजा लें कि PDM जो है वो ये नून लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, इस्तीफे नहीं दे रही वगैरह वगैरह। उसकी बहुत सारी वजूहातें और ये नाकामी भी है PDM की। लेकिन ये कह देना कि PDM सिरे से ही नाकाम हो गई, नहीं, मेरे ख्याल में अभी भी बहुत कुछ है। मरियम साहिबा जो है उनके एक पर्सनालिटी, लेकिन सर PDM का जो एजेंडा था वो तो हुकूमत को गिराना था।
हुकूमत गिरती हुई माजरत के साथ नजर नहीं आ रही, आपको नजर आ रही है? आप अगर कह रहे हैं वो फेल नहीं हुए। नहीं मारी, मैं कहाँ हुकूमत गिरती, हुकूमत तो जाहिर बात है माजी की जितनी भी मूवमेंट देख ले उसके अंदर एस्टेब्लिशमेंट अगर साथ है तो फिर कहीं हुकूमत में तब्दीली आती है। इस दफा तो उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को फरीक बनाया है, जो एक बहुत परेशान कुन बात है, एक्सक्यूज मी। लेकिन मैं जो आपसे बात करना चाह रहा हूँ वो ये कि इस वक्त जो परेशान कुन बात है एस्टेब्लिशमेंट या जिम्मेदार हलकों में, वो ये है कि जो सियासी टेम्परेचर है इसको किसी तरीके से नीचे लेकर आए जाए। इमरान खान साहब की हुकूमत जो है वो अभी तक इस बात पे नहीं आमादा कि इन बकौल उनके कि इन चोरों लुटेरों के। वैसे आई एम सॉरी, आई हैव टू इंटरजेक्ट देयर, प्रोग्राम क्लोज करना है। वैसे आपका बहुत शुक्रिया, ब्रिगेडियर साहब आपका बहुत शुक्रिया, और बुखारी साहब आपका बहुत शुक्रिया कि प्रोग्राम में आपने शिरकत की। आने वाले दिनों में क्या होता है वो देखेंगे, लेकिन एज बुखारी साहब सेड समथिंग इज कुकिंग अप। तो क्या है वो, विल वेट एंड वॉच। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।